बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। एपेक्स न्यूज़ पर क्रिकेट दमादम लेकर आपका दोस्त, आपका साथी, आपका हमदम नियाज़ बालम हाजिर है। सब जिसका डर था वही बात हो गई। अब लग रहा था ये साजिश की बू आ रही थी। साजिश और साजिशें इसी तरह छुपते नहीं हैं, छुपे नहीं रह सकते। जिस तरह से वो जो एक मशहूर कहावत है कि इश्क और मुश्क छुपाए नहीं छुपते, इसी तरह से ये साजिशें भी नहीं छुपा करती। जिस रोज़ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने सरफराज अहमद को कोच लगाया था पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साथ और बाबर को कप्तान बनाया था, कोच तो वो शान मसूद के साथ भी था, मगर जब सरफराज अहमद के कोच होते हुए और लगा दिया आपने सरफराज अहमद को उसके साथ कोच कप्तान शान मसूद के साथ भी था सरफराज अहमद, मगर जब बाबर आजम को कप्तान बनाया गया और हेड कोच लगा दिया गया सरफराज अहमद को, उस वक्त भी जो हक परस्त मुबस्सिरीन थे, क्रिकेट के एनालिस्ट से एक्सपर्ट्स थे, उन सब ने शोर मचाया था और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को जगाने, बताने, जतलाने की बहुत कोशिश की थी कि नहीं नहीं नहीं, ऐसा मत कीजिए, ये कारगर नहीं होगा। देखिए, बाबर आजम के हवाले से हमारी साहली शहर से जो मीडिया की यलगार है, उन्होंने एक अपने तईं एक अरसे से सोच भी रखा, ये उनके जहन में भी है, ये खप्त है कि बाबर आजम के आने से अगर बाबर आजम ना आता तो सरफराज अहमद को अभी न जाने कितनी रूसियाही के कोह जो है वो उन्हें सर करने थे, कितनी चोटियां सर करनी थी। मगर चूंकि बाबर आजम आ गया, एक बेहतर प्लेयर आ गया, सरफराज से बेहतरीन खिलाड़ी आ गया, तो उसके बाद में फिर सरफराज की कप्तानी भी गई और टीम में वो शामिल भी नहीं रहे, उनकी क्रिकेट जो है वो किनारे लग गई। तो ये ख्याल जो है ये न सिर्फ कराची के मीडिया के पास है, बल्कि वो इसको अपने आगे खिलाड़ियों में जो है मुंतकिल करते हैं। और सरफराज अहमद को जिस रोज़ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कोच लगाया था, हेड कोच बनाया था, बाबर आजम को कप्तान किया था, उस रोज़ मैं और मुझ समेत बाकी तमाम हक परस्त और वतन परस्त क्रिकेट सहाफ़ियों ने, क्रिकेट एनालिस्ट ने, एंकर पर्सन ने ये इतला दी थी, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को मुतनब्बे किया था, खबरदार किया था कि देखिए, बाबर आजम को अगर आप बना रहे हैं तो फिर ये जो सरफराज अहमद के अंदर पनप रहा है, उनके खिलाफ जलन का मवाद ये ऊद कराएगा और ये पाकिस्तान के लिए कोई अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं बनेगा। और आज उसका नतीजा कि किसी ने कान नहीं धरे। तूती की नक्कार खाने में कौन सुनता है जी। हमने बहुत चीखे चिल्लाए, बहुत शोर किया, जतलाने बतलाने की कोशिश की, किसी ने हमारी नहीं सुनी। नताइज आज आ गए। आज शाम, ये 18 अगस्त की शाम ये साबित कर रही है कि हम सही इतला दे रहे थे, मगर जिन्होंने नहीं सुनी ये उनके लिए नविश्ता दीवार है। अभी भी अगर उन्होंने कान ना धरे तो खुदा न खास्ता पाकिस्तान के लिए क्रिकेट में अब वो बदनामियां जिनका सिलसिला बाबर आजम के आने के बाद रुका है, वो एक बार फिर से सर उठाने लगेंगी। आज वो जो बाबर आजम को वेस्ट इंडीज़ में आखिरी दूसरा टेस्ट मैच खेलते हुए उनको हाथ पर ये उंगली जिससे बैट ग्रिप करता है, इसको जो है वो बॉल लगी और वो ज़ख्मी हो गया। और उसके बाद में उसने यानी जब हमने उसकी 24 रन्स की जो वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच की दूसरी इनिंग्स में मैच विनिंग 24 रन्स किए, उसमें जो उसने 2 लगातार छक्के लगाए थे, जब उसने वो छक्के रसीद किए थे तो हमने उस वक्त भी देखा था कि बाबर आजम वो छक्का लगाने के बाद में बार बार अपने हाथों को ज़ोर ज़ोर से झटक रहे थे दर्द की तकलीफ से। इसके बाद में कौमी असासा है बाबर आजम। इस वक्त पाकिस्तान का दुनिया भर में, पाकिस्तान का अगर कोई ब्रांड है, बड़े बड़े क्रिकेटर्स दुनिया भर से, पाकिस्तान से नहीं दुनिया भर से, वो कहते हैं कि गुज़िश्ता 2 दहाइयों में अगर पाकिस्तान ने कोई ब्रांड क्रिकेटर पैदा किया तो वो बाबर आजम है। मगर एक शख्स की जलन और एक मीडिया की जलन उसने आज पाकिस्तान को शर्मिंदगी की अथाह गहराइयों में फेंक दिया है कि आज हेड कोच सरफराज अहमद ने आके बतला दिया वहाँ हेडिंग्ले लीड्स में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि बाबर आजम पहले टेस्ट मैच के लिए अवेलेबल नहीं है। ये
خبر نہیں دی انہوں نے، یہ بجلی گرائی ہے پاکستان کے کروڑوں شائقین کرکٹ کے دلوں پر، بابر اعظم کے کروڑوں پرستاروں کے دلوں پر، اور جو محب وطن کرکٹ کے ایکسپرٹس ہیں، اینالسٹ ہیں، میرے جیسے ادنا سے اس کے اینکرز ہیں، اینکر پرسنز ہیں، یہ بجلی بن کے یہ خبر گری ہے۔ دیکھیے بابر اعظم زخمی تھا، اس کو حفاظت کی ضرورت تھی، مگر یہ جلن کا اظہار ہے کہ، اور یہ خبریں ہیں بقول تنویر احمد کے، پاکستان میں ایک ببانگ اور ببانگ دوہل بولنے والا، ایک سچ کہنے والا، کراچی ہی سے اس کا بھی تعلق ہے، لیکن وہ حق پرست ہے، سچ بولنے والا ہے، پاکستان پرست ہے، وہ محب وطن ہے، اس نے بھی یہ بات دی ہے، اس نے یہ خبر دی ہے کہ بابر اعظم اس میچ میں، اس پہلے یہ جو 3 روزہ وارم اپ میچ ہوا بیکنہم میں کاؤنٹیز پروفیشنل 11 کے خلاف، بابر اعظم تکلیف کے باعث اس میچ میں کھیلنا نہیں چاہتے تھے، مگر بقول تنویر احمد کے کہ ضد کر کے اسے مجبور کیا سرفراز احمد نے میچ کھیلنے کے لیے، جبکہ بقول تنویر کے ہی کہ وہ فارم میں تھا، اچھی بیٹنگ کر رہا تھا، رنز کر کے آ رہا تھا، اس کے بیٹ میں جو ہے فلو آ گیا تھا، اس کے سارے اسٹروکس اس نے کھیلے ہیں، سب اسٹروکس اس کے لگ رہے تھے، اس کو کسی نیٹ کی ضرورت نہیں تھی، اسے کسی میچ پریکٹس کی ضرورت نہیں تھی، وہ تیار تھا پہلے ٹیسٹ کے لیے۔ اگر اس کو یہ 3 روزہ میچ کھیلنے کے لیے نہ کہا جاتا، نہ مجبور کیا جاتا، بابر اعظم کو مجبور کیا بقول تنویر احمد کے کہ خود سرفراز احمد نے ضد کر کے ان کو کہا کہ وہ یہ میچ کھیلے، اور اس میں پھر اس کو جو ہے وہ 39ویں اوور میں پہلی اننگز کے ہی اس کو بال لگا، بلکہ وہ آیا، اس نے آ کے جب بیٹنگ شروع کی تو اس کو شروع میں ہی ابھی صرف 5 رنز تھے، تو اس کو پھر اس کے اپنے ذاتی اننگز کے 39 اوورز تھے اور اس کے 5 رنز ابھی ہوئے تھے جب ایک مرتبہ پھر بابر اعظم کو اسی انگلی پر بال لگا فاسٹ بالر کا پروفیشنل 11 کے، اور پھر وہ اس میچ سے باہر ہو گیا۔ پورے میچ میں ایک بال کا آپ نے جو ہے بابر اعظم کو کھلوا کر آپ نے بابر اعظم کے ساتھ ظلم کیا ہے، اور یہ ظلم آپ نے صرف بابر اعظم کے ساتھ نہیں کیا، آپ نے پوری پاکستانی قوم کے ساتھ، پاکستانی قوم کی خواہشات و منگوں پر آپ نے پانی پھیر دیا۔ کون ہوتے ہیں آپ؟ ایک پاکستان کی عزت اور حرمت سے کھیلنے والے۔ میرا خیال ہے میرے ناظرین آپ جانتے ہیں کہ میری قومی ٹیم میری ہیڈ لائن ہے، میرے سلوگنز، میرے کرکٹ دمادم کے سلوگنز آپ کو یاد ہوں گے کہ میری قومی ٹیم میری ہیڈ لائن ہے، اور وطن عزیز پاکستان کی حرمت میری ریڈ لائن ہے۔ تو یہ ریڈ لائن کو چھیڑا ہے جس نے بھی چھیڑا ہے، میں پاکستان کرکٹ بورڈ کے ذمہ داروں سے یہاں بیٹھ کر ایپیکس نیوز کے پلیٹ فارم سے اور کرکٹ دمادم سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس کا جواب دیجئے کہ کیوں سرفراز نے، اگر پہلے تو اس خبر کی تصدیق ہونی چاہیے کہ کیا واقعی سرفراز نے ان کو مجبور کیا بابر اعظم کو یہ میچ کھیلنے کے لیے، اور اگر مجبور نہیں بھی کیا تب بھی بحیثیت ہیڈ کوچ، دیکھیے اسی لیے ہم پاکستانی جو کرکٹ کے اینالسٹ ہیں یا ایکسپرٹس ہیں یا ہم جیسے جو اینکرز ہیں، ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہیڈ کوچ کے لیے کوئی فادر فگر ہونا چاہیے، ایک ایکسپیرینسڈ ایکس کرکٹر ہونا چاہیے جو ان تمام مرحلوں سے گزرا ہو، اور وہ مخلص بھی ہو، پاکستان سے، وطن عزیز سے، اپنی دھرتی ماں سے مخلص ہو۔ اگر وہ مخلص ہوتا، ہیڈ کوچ اور فادر فگر ہوتا، وہ کبھی بابر اعظم کو اس میچ میں کھیلنے کے لیے مجبور نہ کرتا، اور اگر بابر اعظم خود سے بھی ضد کر رہا ہوتا کہ میں یہ پریکٹس میچ کھیلوں گا تو وہ اسے منع کرتا کہ ایک سائیڈ ہو کے بیٹھ جاؤ بچے، ابھی آپ اس میچ کے کھیلنے کے لائق نہیں ہو، آپ کے آگے اور بڑے بڑے دریا ہیں، آپ کو پہلے ٹیسٹ میچ سے فٹ ہونا ہے، پہلے میچ سے پہلے آپ کو 100% فٹ ہونا ہے، کیونکہ آپ پاکستان کی ضرورت ہیں۔ اب لائیے میدان میں، ایک تو آپ کی ویسے ہی آنکھیں کھل گئی ہیں، آپ لوگوں کو جو ہے وہ آپ کی حالت پتلی ہو گئی ہے، کیونکہ آپ جو بیکنہم میں کھڑے ہو کے کہہ رہے تھے کہ جی جلی ہوئی گھاس ہے، گرم موسم ہے انگلینڈ میں، اس دفعہ جو ہے وہ پاکستان کے اسپنرز دھوم دھام کر دیں گے اور انگلینڈ کی بیٹنگ کو پچھاڑ کے رکھ دیں گے، تو آپ کے جیسے ہی وہ کور ہٹا ہے ہیڈنگلے لیڈز گراؤنڈ کی وکٹ پہ سے جیسے ہی کورز ہٹے ہیں تو آپ لوگوں کے ہوش تو اڑ گئے ہیں، آپ لوگوں کے ہاتھوں کے طوطے اڑ چکے ہیں۔ کیوں کہ وہاں تو نیچے سے گرین وکٹ نکل آئی ہے، اب وہ وکٹ کو دیکھ کر آپ کی حالت ویسے ہی پتلی ہو گئی ہے، اور ایسے میں ایک ظلم آپ کا جو ہے وہ آپ کے سامنے آئے گا۔ آپ نے بابر اعظم کو 3 ڈے میچ کھلوا کے اور اس کو مزید اس کا جو زخم بھر رہا تھا
जो उसकी तकलीफ़ रफू हो रही थी, आपने उसको एक बार फिर से उसको फिर आपने ज़ख्मी कर दिया, और अब आप कहते हैं, आके बैठ गए हैं और रोनी शक्ल बना के, आपने रोनी सूरत बना के आप कहते हैं जी वो यूँ हो गया, वो हो गया, लड़के बड़े कॉन्फिडेंट हैं। हम देख लेंगे सर, तेल भी देखेंगे, तेल की धार भी देखेंगे, अब मैदान भी ये है और घोड़ा भी यहाँ है। अब देख लेंगे पहले टेस्ट का नतीजा। लेकिन क्या करें कि हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारी रेड लाइन है, पाकिस्तान की हुर्मत हमारी रेड लाइन है। हम यहाँ बैठकर पाकिस्तान के लिए बुरा नहीं सोच सकते, हम पाकिस्तान के लिए दुआ करेंगे। बेशक आप लोग सामने होंगे, विकेट पर आप खेलेंगे पहला टेस्ट मैच, मगर हम हम पाकिस्तान के लिए अपने परवरदिगार के आगे दुआ करेंगे कि मालिक हमारी आबरू रखना, मेरे वतन के परचम की आबरू रखना, पाकिस्तान की आबरू रखना। एपेक्स न्यूज़ से न्याज़ बालम आपसे चाहेगा इजाज़त। हाँ, जाने से पहले एक आखिरी इतला आपको देनी थी। एक्स क्रिकेटर कराची से ही हैं बासित अली, जिनको गुज़िश्ता रोज़ हार्ट अटैक हुआ था और करीबी हॉस्पिटल लेके गए थे उन्हें। वो रूब सेहत हैं, उनको डॉक्टर्स ने उनकी ज़िंदगी भी बचाई है, एक स्टंट उनको डाला है। असासा हैं ये भी, पाकिस्तान की क्रिकेट का एक्स क्रिकेटर हैं, मगर पाकिस्तान के लिए बहुत ज़बरदस्त, इनके साथ अगर साजिश ना हुई होती तो ये 1993 से 1996 के सिर्फ 3 साल पाकिस्तान की क्रिकेट की खिदमत करने वाला ये बासित अली, इसने लंबी क्रिकेट खेल ली थी और शायद इतना बड़ा क्रिकेटर था ये कि शायद पाकिस्तान में इसके बाद तो इसके जैसा कोई दूसरा क्रिकेटर आया ही नहीं है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।